अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। धमाकेदार खबरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। आज का रनडाउन आपके साथ शेयर कर लेती हूँ जनाब। सबसे पहले तो आपको पता है कि आपको मैंने 2 दिन पहले ही बोल दिया था कि कुछ पाकिस्तानी हैकर्स ने इंडियंस का डेटा जो है वो हैक कर लिया, उनका चैनल भी हैक किया। और मैंने आपको गुज़श्ता व्लॉग में ये भी बता दिया था कि कुछ सियासतदानों और कुछ व्लॉगर्स के ऐसे नेटवर्क्स खुलने जा रहे हैं, उनका तमाम डेटा जो है वो हमारे हैकर्स के हाथ लग गया है। उसमें से अब जो डेटा लीक हुआ है उसके अकॉर्डिंगली मैं आपको बता दूं कि आदिल राजा नाम का एक शख्स है और उसकी बीवी है जी सबीन। ये दोनों बेसिकली रॉ के एजेंट्स निकले हैं और किस तरह से रॉ के लिए ये काम करते हैं, इनके ऑडियोज लीक हुए हैं जो आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी सबूत के साथ। और जो चैट्स लीक हुई हैं वो भी आपको दिखाऊंगी। और ये 53rd जिसे कहते हैं ना क्लिप है। इससे पहले के जो 52 क्लिप्स हैं और पता नहीं क्या क्या कुछ लीक होने वाला है, वो सब कुछ आपके सामने रखा जाएगा। और दूसरा आपको मैंने बताना है कि अली अमीन गंडापुर जो है उनके घर पे छापा मारा गया। और जब छापा मारा गया तो वहां से क्या क्या कुछ निकला उसकी फुटेजेस भी आपको दिखाऊंगी। और शर्म से यकीन करें कि आज आपकी आंखें झुक जाएंगी, खासतौर पे वो लोग जो पीटीआई को सपोर्ट करते हैं। और तीसरे नंबर पे आपको बताऊं कि अफगानिस्तान से जितने भी अफगानी पाकिस्तान में इलीगल तरीके से आए थे उनको अल्टीमेटम मिल गया है और अब वो अपनी जायदादें नीलाम करके वापस अफगानिस्तान जाएंगे। और अगर नहीं जाएंगे तो फिर उनके साथ क्या होगा, ये इसके बारे में भी बात करेंगे। और साथ ही आपको बताऊं कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर जस्टिस काजी फायज ईसा ने जिस तरह से छक्के छुड़ाए हैं पीटीआई के वकला के, और जिस तरह से उनको दलाइल देने नहीं आ रहे थे, वो तमाम क्लिप्स मैं आपको दिखाऊंगी आज सबूत के तौर पे। और इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी खबरें हैं जो मैंने आज के व्लॉग का हिस्सा बनाई हैं। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। तो पहली खबर मैं आपको दे दूं कि जो साबिक वजीर हैं, वफाकी वजीर यानी कि अली अमीन गंडापुर उर्फ शहद वाली सरकार, जनाब उनके हवाले से खबर है। और ख़बर ये है कि उनके घर पे छापा मारा गया और उनके घर से अल्लाह माफ़ करे कि सैलाब मुतासरीन तक की जो चीज़ें थीं वो निकली। ज़कात का माल उनके घर से निकला। और इससे पहले भी एक मरतबा उनके घर पे छापा मारा गया था और उनकी जो अलमारियां थी, उनके जो घर के कमरे थे वो अलग से मुख्तस थे जहाँ से ये सारा इस तरह का माल जो है वो बरामद हुआ था। अब की बार जो उनके घर पे छापा मारा गया है और उस छापे के दौरान क्या क्या चीज़ें निकली हैं वो मैं उसकी तफसीलात आपको बता देती हूँ। ये जो महकमा एंटी करप्शन है जी, डेरा इस्माइल खान, उन्होंने छापा मारा है। और उनके मुताबिक उन्होंने ये कहा है कि अली अमीन गंडापुर के घर से मुतासरीन की इमदाद वाले 50 टेंट, यानी कि जो आपको पता है कि सैलाब आया था आज से 2 साल पहले, और उस सैलाब के दौरान लोगों का जो नुकसान हुआ था उसके लिए जो टेंट्स इकट्ठे किए गए थे लोगों की ज़कात के माल से, वो वाले 25 टेंट भी अली अमीन गंडापुर के घर से जो हैं वो निकले हैं, जो कि गैर कानूनी तौर पे वहां पे मौजूद थे। 17 टेंट जो हैं वो यूएनएचसीआर और 7 टेंट जो हैं वो पीडीएम के अंदराज करदा थे, यानी जो रिकॉर्ड का हिस्सा बने हैं। अब यहाँ पर आपको बता दूं कि एंटी करप्शन टीम ने जो सामान कब्जे में लिया है उसके बाद उन्होंने जनाब वाकई की रिपोर्ट जो है वो तलब कर ली है। जैसे जैसे मैं आपको ये बातें बता रही हूँ साथ साथ अली अमीन गंडापुर के घर पे जो छापा मारा गया है, साथ साथ आप उसके क्लिप्स देख रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अली अमीन गंडापुर ने महकमा एंटी करप्शन के छापे की तस्दीक भी कर दी है। उन्होंने कहा हाँ बिल्कुल मेरे घर पे छापा पड़ा है, लेकिन वो मुकर गए हैं एक बात से। उन्होंने कहा कि जो सारे टेंट्स हैं ये मेरी जाती मलकियत है, ये मैंने खुद रखे हुए थे। मतलब वो जारी बात है क्यों मानेंगे कि ये चोरी का माल था, या अल्लाह माफ़ करे ज़कात के पैसों के टेंट्स भी उन्होंने नहीं छोड़े थे। और वो सैलाब मुतासरीन जो बेचारे अपने घरों के बाहर जो है वो खाली इसी तरह बेयारो मददगार बैठे रहे खान साहब के दौरे हुकूमत में, और ये शहद भी पीते रहे और टेंट भी छुपाते रहे। अफसोस की बात है, लेकिन बहरहाल अच्छी बात यह है कि इनके खिलाफ जो मुकदमा है वो दर्ज हो चुका है। अब हम चलते हैं जी काशिफ अली बासी की तरफ। तो काशिफ अली बासी जो है उनको सुकून नहीं मिल रहा जब से उनको ये बात पता चली है कि नवाज शरीफ वतन वापस आ रहे हैं। उनको लूज मोशन लग चुके हैं। कुछ दिन पहले भी उन्होंने ऐसे ऐसे मुंह बनाए थे कि शायद वो अगर कोई एक्टर होते तो उनको इतना अंदाजा होता कि भाई अगर आपके दिल में कुछ चल रहा है तो मुंह ऐसे ऐसे करके बनाने की बजाय उसको थोड़ा सा कंट्रोल करें। लेकिन वो अपने मुंह को कंट्रोल नहीं कर पाते और हंसते हंसते वो सकते में चले जाते हैं। अब की बार उन्होंने क्या किया, मुशाहिद हुसैन सैयद को बुला लिया। उनका ख्याल था कि मुशाहिद हुसैन सैयद जो हैं वो नवाज शरीफ के खिलाफ बात करेंगे, लेकिन उन्होंने उल्टा नवाज शरीफ की तारीफें करना शुरू कर दी।
انہوں نے یہ بات کہی کہ جناب جو یوتھیاں ہیں ان کے پاس ایک ہی بات بچتی ہے، وہ یہ کہ جی نواز شریف جب تقریر کرتے ہیں تو وہ پرچیاں پڑھتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ وہ ایک ایسے لیڈر ہیں کہ جب وہ فی البدیہہ بات کرتے ہیں تو ان کو کوئی پکڑ نہیں سکتا. یہ پرچیاں دینے والے آس پاس کے جو لوگ ہوتے ہیں اوبویسلی وہ آتے ہیں جب کوئی لیڈر تقریر کر رہا ہوتا ہے، وہ لے آتے ہیں پرچیاں کہ میاں صاحب یہ بھی فلاں نے کہا ہے کہ اس کی فرمائش پہ یہ بول دیں، فلاں کی فرمائش پہ یہ بول دیں، بعض دفعہ کسی اور کی فرمائش پہ کچھ بول دیں. تو انہوں نے جب بات کی تو اس وقت جو کاشف علی عباسی کے جذبات تھے نا، یقین کریں کہ لٹرلی ایسا لگ رہا تھا کہ وہ ابھی رونا شروع کر دیں گے، اور ان کے اوپر مجھے بڑا ہی ترس آیا. ہیو اے لک. You connect with the Lahoris, you connect with your constituency, and then you... But he will be a game changer. Yes. How much, that will be determined when he comes Dekho ji, back. he is frankly the only trump card of the PMLN. PMLN is Nawaz Sharif. اور وہ he should go for the kill for this thing دبنگ طریقے سے. یہ جو ہے نا کہ too much analysis leads to paralysis. اے کر دو جی، او کر دو جی، 2 پیج سکھانا. You see, lot of these people are, you know, circles become intriguers and little things. وہ کانے جی دسنا، پرچیاں دینا. یار speak from the heart. I've known Mian Saab. The real Mian Saab is the natural leader. He can connect. But if he is contained and controlled and وہ اس کو کیا جائے پورا. اچھا جی، اب ہم چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر یہ ہے کہ جو ہمارے عاصم منیر صاحب ہیں، جنرل حافظ صاحب، انہوں نے ایپکس کمیٹی کے اندر یہ بات کہہ دی ہے، اور یہ بات میں آپ کو پچھلے مہینے سے بتاتی آ رہی ہوں، حالانکہ یہ اعلامیہ اب جاری ہوا ہے. میں 1 مہینے سے آپ کو یہ خبر دے رہی ہوں کہ جتنے بھی افغانی پاکستان کے اندر ہیں ان تمام کو نکالا جائے گا پاکستان سے. اور میں آپ کو بتا چکی تھی کہ اس وقت جو ہیں وہ تقریباً 30 لاکھ کے لگ بھگ جو افغانی ہیں وہ پاکستان کے اندر مقیم ہیں، جس میں سے 10 لاکھ کا جو ڈپارچر ہے وہ ہو رہا ہے فی الحال. یعنی ان کے لیے فیصلہ کر لیا گیا ہے، جو بالکل ہی غیر قانونی طریقے سے آئے ہیں ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں. یہاں تک کہ اگر انہوں نے یہاں پہ کوئی پلاٹس خرید لیے ہوئے ہیں، اگر انہوں نے کوئی جائیدادیں بنا لی ہوئی ہیں، تو ان کو نومبر تک کا ٹائم دیا گیا ہے، الٹیمیٹم دے دیا گیا ہے، اور ان کو کہا گیا ہے کہ فوراً اپنی زمینیں بیچو، یہاں سے نکلو. اب یہاں پہ میں آپ کو بتا دوں کہ کے پی کے اندر جو ہے وہ 27 خاندان ایسے ہیں جن کا انکشاف ہوا ہے کہ جو افغانی ہیں اور وہ لیگل طریقے سے پاکستان میں نہیں آئے، اور انہوں نے یہاں پر پاکستان کے اندر نادرا کے کچھ لوگوں کے ساتھ ساز باز کر کے اپنے آئی ڈی کارڈز جو ہیں وہ پاکستان کے بنوا لیے ہوئے ہیں. اور ان کی لسٹ جو ہے، ان کے خاندان کے جو سربراہان ہیں ان کی لسٹ جو ہے وہ تیار ہو چکی ہیں، اور ان کو جو ہے وہ کہہ دیا گیا ہے کہ آپ یہاں پر نکل جائیں. اور اس میں اکثر جو ہیں وہ سی ٹی ڈی کو مطلوب بھی ہیں. کیا ہے یہ خبر، ذرا سنیے. خیبر پختونخوا میں شناختی کارڈ حاصل کرنے والے 27 افغان خاندانوں کا انکشاف ہوا ہے. پشاور میں رہائش پذیر افغان خاندانوں کے سربراہان کے نام اور آئی ڈی کارڈ نمبرز کی نادرا نے لسٹیں مرتب کر لی ہیں. تو آپ کو بتا رہے ہیں خیبر پختونخوا میں شناختی کارڈ حاصل کرنے والے 27 افغان خاندانوں کا انکشاف ہوا ہے، اور پشاور میں رہائش پذیر افغان خاندانوں کے سربراہان کے نام اور آئی ڈی کارڈز نمبر کی جو لسٹ ہیں وہ مرتب کر لی گئی ہیں. نادرا کی جانب سے شناختی کارڈ حاصل کرنے والے بیشتر افغان فضل الرحمان کالونی کے رہائشی نکلے ہیں. اچھا جی، اب ہم بات کر لیتے ہیں پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کی. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ وہ زیادہ تر کیسز جو ہیں وہ اوپن ہیئرنگ کرتے ہیں انٹل کہ اس میں کوئی سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو نہ ہو. تو ابھی آپ نے دیکھا کہ 2 دن پہلے جو ہے وہ یوتھیاز بہت زیادہ چیخ رہے تھے، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جناب اوپن ہیئرنگ کیوں نہیں ہو رہی خان صاحب کے ایک سائفر والے کیس کی. جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ سائفر والا کیس جو ہے اس میں کچھ ایسے کوڈز ہیں، اس میں کچھ ایسے تحفظات ہیں دوسرے ممالک کو کہ وہ آپ اوپن ہیئرنگ نہیں کر سکتے. لیکن بہرحال پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا جب ہوا تو اس میں چیف جسٹس کا جو مکالمہ ہوا وکیل صاحب کے ساتھ تو بڑا ہی کمال کا تھا. میں آپ کو ذرا بتاتی ہوں. چیف جسٹس نے کہا کہ آپ کس کے وکیل ہیں؟ تو فرمایا وکیل صاحب نے کہ میں پچھلی مرتبہ یہاں نہیں تھا، میں مدثر حسن کا وکیل ہوں. تو چیف جسٹس نے کہا وہ کون ہے اور کدھر ہیں، ان کو دکھائیں. تو وکیل نے کہا کہ جی وہ وکیل ہیں اور پشاور کے لیے کیس کرنے کے لیے، وہاں پہ کوئی اور کیس ہے، وہاں وہ پیشی بھگتانے کے لیے گئے ہوئے ہیں. تو چیف جسٹس نے کہا کہ تو یہ اہمیت ہے آپ کے نزدیک اس کیس کی کہ انہوں نے آنا ہی مناسب نہیں سمجھا. یعنی وہ جسے پنجابی میں کہتے ہیں نا بھگو بھگو کے چھتر مارنا. اور بھی کلپس میں نے آپ کو کچھ دکھانے ہیں ذرا، لیکن یہ کلپ دیکھیے. آپ کدھر سے ہیں؟ تو آپ نے اس کو اہمیت نہیں دی اس کیس کو؟ آپ کس کے لیے ہیں؟ نام بتائیے کس کے لیے؟ مدثر حسن. کون ہے مدثر حسن؟ لائر. کدھر ہیں؟ دکھائیں ان کو.
today he has called to Peshawar. He has a case in हाँ, Peshawar. तो देखिए ये तो अहमियत आप दे रहे हैं, एक दिन वकील नहीं है तो दूसरे दिन वो पिटिशनर इनको जितना शौक इस केस का नहीं है। अच्छा, ये एक और आपको बड़ा मज़ेदार क्लिप मैं आपको दिखाती हूँ जिसमें जस्टिस जमाल मंदोखेल जो हैं उन्होंने कहा वकील साहब को कि आपकी पिटीशन में ऐसी कोई बात ही नहीं है कि पार्लियामेंट की कानून बनाने की जो अहलियत है वो नहीं है। यानी आपको पता है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल में ये लोग इस बात पे बहस कर रहे हैं कि जो पार्लियामेंट कवानीन बनाती है वो नहीं बनाने चाहिए या इस तरह की ये जो बहस कर रहे हैं, उसके ऊपर उन्होंने कहा कि जो आप इस वक्त पटिशन लेकर आए हैं उसमें ये बात ही नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि जिसका मतलब ये है कि आप पार्लियामेंट की अहलियत को मान रहे हैं क्योंकि आपने उसके बारे में बात ही नहीं की है, और आप कह रहे हैं कि ये एक्ट जो है आइन की रूह के खिलाफ है, तो आप बस ये बता दें कि ये कानून आइन की किस शिक के खिलाफ है। और फिर उसके बाद चिरागों में रोशनी न रही। हैव अ लुक। सारी बातें जो आप कर रहे हैं, जैसे माय लॉर्ड ने कहा, चीफ जस्टिस साहब ने, कि हमें उससे इतराज़ नहीं, आपने सिंपल दो बातें बतानी है। माय लॉर्ड जस्टिस इजाज साहब ने आपसे पूछा कि ये कॉम्पिटेंस है पार्लियामेंट का कि ये एक्ट बना सकते या नहीं बना सकते। आपके पिटिशन में देयर इज नो ग्राउंड इन दिस, कोई आपने ग्राउंड नहीं लिया है कि उनकी, यानी आप कॉम्पिटेंस तो मान रहे हैं आपके पिटिशन से हजार, लेकिन आप ये कहते हैं कि ये एक्ट इज अगेंस्ट द प्रोविजंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। सिंपल सी बात है, ये बता दें कि ये फ्लॉप शिक से कन्फ्लिक्ट कर रही है, दैट्स ऑल। एक और बड़ा मज़ेदार क्लिप आपको सुनवाना चाहती हूँ। ओ हो, क्या तारीख़ी बेइज्जती हुई है ख्वाजा तारिक रहीम साहब की। और वो कैसे कि जब उनकी आई बारी दलाइल देने की तो कहने लगे कि मैं अपने 2 पोतों की मदद के साथ बात करना चाहता हूँ, और किरामन कातिबीन की तरह उन्होंने दोनों को खड़ा कर लिया। इस पे जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने कहा कि ख्वाजा साहब ये बात तो बिल्कुल गैर ज़रूरी है, मतलब आपको बात नहीं करनी आती या आपको शिकें नहीं बतानी आती जो आपने अपने दाएं बाएं जो हैं वो 2 खड़े कर लिए हैं, ये बात आपकी नहीं सुनी जाएगी। और क्या कहा उन्होंने और किस तरह चित्रौल की। हैव अ लुक। With my help of my 2 grandsons, I was ये able देखिए to- ये बात बिल्कुल गैर जरूरी मुझे- थी। नहीं सॉरी ख्वाजा साहब, मैं यहीं आपको sorry, टोक sir. दूंगा। I ये had- नहीं, I was- मैं नहीं सुनूंगा ऐसी बातें। मैंने आपको Sir, अभी I was गुजारिश asked- की है। I was asked 20 नहीं, questions. नहीं ये बातें ना करें बाय द हेल्प ऑफ माय ग्रैंडसन्स। I was asked ये 20 क्या बात है? अच्छा, फिर ये जब सब कुछ हुआ तो उसके बाद अपने रिमार्क्स को कंक्लूड करते हुए जो जस्टिस काजी फाइज ईसा हैं उन्होंने कहा कि बड़ी मज़ेदार उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि जब मार्शल लॉ लगता है तो फिर सब खामोश होकर बैठ जाते हैं, तब किसी को आइन नज़र नहीं आता है और सबको हलफ किसी को हलफ उस वक्त याद नहीं आता। लेकिन जब पार्लियामेंट कोई कानून साजी करती है तो उसके ऊपर हलफ भी याद आ जाता है, आइन साजी भी याद आ जाती है, कानून भी याद आ जाता है। और समाअत के आगाज़ पे चीफ जस्टिस ने कहा कि हमारी कोशिश होगी कि आज ही हम इसका अख्ताम करें। और समाअत के दौरान जो अकरम चौधरी हैं उन्होंने साबिक वज़ीर आज़म से मुतल्लिक खबर जो है वो पढ़ के सुनाई, तो उस पर भी चीफ जस्टिस ने शर्त कॉल दी। उन्होंने कहा कि ना पढ़े, हमारा जो कंसर्न रिलेटेड चीज़ें ही नहीं है वो हमारे सामने आप क्यों पढ़ रहे हैं। तो बहरहाल ये था प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के जितनी भी समाअत थी उसका मज़ेदार अहवाल जो मैंने आपके सामने रखा है। और अब चलते हैं जी अगली खबर की तरफ। अगली खबर ये है कि आदिल बाजा नाम का एक शख्स है जो पाकिस्तान के अंदर बैठा हुआ था और पाकिस्तान के अंदर बैठकर रियासत के मुखालिफ बयानिया चला रहा था, और उसका सारा बयानिया जो सपोर्ट करता था वो रॉ को करता था, वो मुल्क दुश्मन एजेंडे को करता था। अफसोस की बात यह है कि सिवाय यूथियों के उस शख्स को किसी ने सपोर्ट नहीं किया। फिर जब उसने देखा कि रियासत ने अपना डंडा उठा लिया, फिर वो यहाँ से भागा और बाहर जाकर उसने ज़्यादा गंदगी फैलाना शुरू कर दी। मैं उस शख्स को पर्सनली नहीं जानती, लेकिन उनके बारे में कुछ लोगों ने बताया कि वो अपनी बीवी को बेयारो मददगार यहाँ पे छोड़कर किसी सबीन नाम की खातून के साथ उसने जाकर वहाँ पर शादी कर ली। और वो जो सबीन नाम की खातून है उनके बारे में भी बहुत गलत बातें मैंने सुनी हैं, लेकिन क्योंकि वो एक खातून है तो मैं इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहती। अब वो शख्स जो है उसने बड़ा बदतरीन प्रोपेगेंडा जो है वो पाकिस्तानी रियासत और पाकिस्तानी इदारे, ख़ास तौर पे उसका जो हदफ है वो पाक फ़ौज है, इस्टेब्लिशमेंट है। अब उसकी एक ऑडियो लीक हो गई है, और मज़ेदार बात यह है कि वो रॉ के ही एक एजेंट के साथ बात कर रहा है, और जिन्होंने लीक की है अभी उन्होंने सिर्फ 10 सेकंड की ऑडियो जो है वो लीक की है, जबकि उसके 53 के करीब जो हैं वो उसके पार्ट्स बनाए गए हैं। और कुछ लोग कह रहे हैं कि डार्क वेब के ऊपर जो है उसको लीक भी कर दिया गया है, और इसमें अभी कुछ सियासतदान भी शामिल हैं। यानी कि अब जो लीक्स का सिलसिला है समझ लें वो लीक हो चुका है, और आने वाले दिनों में आप उसकी भरमार देखेंगे। पहले मैं चाहती हूँ कि आप ज़रा ये बाजा साहब की ऑडियो सुनें कि वो क्या बात कर रहे हैं उस शख्स के साथ। हेलो रजत, हाउ आर यू? I'm good. कैसे हैं आप? यार मैं ठीक हूँ ब्रो. द प्रॉब्लम इज दैट दे आर ऑलरेडी लेबलिंग मी द रॉ एजेंट एंड एवरीथिंग, यू नो. राइट नाउ माय मेन इशू जी तो जनाब आपने ऑडियो सुना। अब मैं आपको बता दूं कि ये अदील आसिफ हैं जी,
انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے. انہوں نے لکھا کہ غدار باجا جو ہے وہ اپنی بیوی کو ہنی ٹریپ کے طور پہ استعمال کرتا ہے. یہ ان کا الزام ہے، میں تو صرف ایک ٹویٹ پڑھ رہی ہوں. انہوں نے کہا کہ یہ شروعات ہے، ورنہ اب مجبوراً وہ تمام چیزیں شیئر کرنی ہوں گی جن کی کچھ تصویریں بھی ہیں. کچھ پرسنل چیزیں شیئر کرنا نہیں چاہتا تھا مگر اب مجبوری ہے. #. پھر اس کے بعد انہوں نے ان کی جو مسز ہیں ان کا ایک اسکرین شاٹ شیئر کیا اور اسکرین شاٹ کے اوپر لکھا ہے ڈونٹ یو وری، اور پھر لکھا ہے ول پرووائڈ انفارمیشن اینڈ ڈونٹ وری اباؤٹ دا منی تھنگ. اور پھر اس کے بعد نیچے لکھا ہوا ہے یو ول گیٹ میسو ریچ فرام ڈفرینٹ اکاؤنٹس، آل یو ہیو ٹو ٹرسٹ می. اور اس میں یہ یہی کہہ رہی ہیں کہ میں انفارمیشن بھی پرووائڈ کروں گی اور آپ کو میسو ریچ بھی دوں گی. اور اگر یہ واقعی سچا اسکرین شاٹ ہے اور یہ جو باجا صاحب ہیں ان کا بھی آڈیو لیک ہو گیا ہے، تو اس کے بعد میرا خیال ہے کہ مار خوروں کو دیکھ لینا چاہیے اور ہمارے اداروں کو سیریسلی سوچنا چاہیے اور ان دونوں اشخاص کو انٹرپول کے ذریعے پاکستان لائیں یا جیسے بھی لائیں، اس کا وہ حال کرنا چاہیے کہ چوکوں چراہوں میں کھڑے کر کے پتہ چلے کہ ہمارے جب لوگ ہماری ہی ریاست کے خلاف جب بدترین پروپیگنڈا کرتے ہیں اور غداری کرتے ہیں اور دوسری ایجنسیز کے ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں تو پھر ان کا کیا انجام ہوتا ہے. میرا خیال ہے مارخور تو ویسے بھی سانپوں کا شکار کرنے کا شوقین ہوتا ہے. چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. اب میں آپ کو دکھانے جا رہی ہوں ایک ویڈیو ایویڈنس، اور اس ویڈیو ایویڈنس کو آپ لوگ خود دیکھیے، جس میں یہ صاحب جو ہیں یہ فرما رہے ہیں کہ عثمان بزدار نے ریونیو رپورٹ جاری کرنے کے لیے 28 کروڑ روپے کی رشوت مانگی. زلفی بخاری کے والد نے گھر بلا کر ارطغرل والے اداکار بلانے کے لیے NOC کے لیے 4 کروڑ روپے مانگے. آپ کو یاد ہے آج سے 2 سال پہلے ارطغرل غازی کو پاکستان جو ہے وہ بلایا جانا تھا اور ارطغرل غازی دیکھنے کا مشورہ بھی نیازی صاحب نے دیا تھا، لیکن جب ان کا پاکستان وزٹ تھا تو اس وقت 4 کروڑ روپے کی رشوت مانگی گئی. عامر کیانی اور عمران اسماعیل بھی پیسے مانگتے رہے. اور جناب کہاں ہیں وہ ریئل اسٹیٹ والے جو PTI کا پرچار کرتے تھے؟ یہ آپ ذرا خود سنیے. اور وہ فرا گوگی سے لے کے عثمان بزدار تک کس طرح سے یہ لوگ پیسہ اکٹھا کرتے تھے اور پھر نیازی صاحب کو اور بشرا بی بی کو ان کا حصہ دیا کرتے تھے. ہیو اے لک. سرور خان صاحب ہیں 2.5-3 سال، انہوں نے ہمیں بہت ٹف ٹائم دیا. زلفی بخاری صاحب ہیں، ان کے والد صاحب نے گھر بلا کے ہم سے 4 کروڑ روپیہ مانگا جس وقت ارطغرل کو آنے سے منع کیا گیا تھا. تو ان کے والد صاحب نے، میں قرآن پہ حلف دے کے کہتا ہوں، ان کے ایک MNA انوالوڈ تھے. 4 کروڑ روپیہ زلفی بخاری صاحب کے والد صاحب نے مانگا. آپ 4 کروڑ روپیہ دے دیں تو ہم ارطغرل کو آنے دیں گے، اور منع بھی انہوں نے کیا تھا. شہزاد اکبر صاحب ہیں جی، ہمارے جتنے نیب کے کیسز کھلے، اب شہزاد اکبر صاحب خود بھی مطلوب ہیں، ساروں کو یہ ایڈمنسٹر کرتے تھے. طارق مرتضیٰ صاحب چیئرمین RTA رہے، یہ بھی اعلیٰ کار بنے رہے. عثمان بزدار صاحب کی ٹیم نے 28 کروڑ روپے کی ڈیمانڈ کی تھی ہماری ریونیو رپورٹ اور NOC کلیئر کرنے کے لیے. عامر کیانی صاحب، عمران اسماعیل صاحب اور واسق کیون صاحب. عامر کیانی صاحب چونکہ حکومت میں تھے اور جتنے یہاں پہ افسران بیٹھے ہوئے تھے وہ PTI گورنمنٹ کے تھے، اور اس وقت بھی جو لاٹ بیٹھی ہوئی ہے یہ وہی لاٹ بیٹھی ہوئی ہے جو اس دور سے چلی آ رہی. تو جناب آج کی خبریں یہیں تک. آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہوں گی. اب ان تمام خبروں کے بارے میں آپ کا کیا سوچنا اور سمجھنا ہے؟ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں آئی کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.